सिर्फ एक नाम की दुआ जो आपको अकेले में बैठ करके पढ़ लेना है, वो भी एक गोला बना करके। उस गोले के दायरे से उठने से पहले आपकी सारी मुरादें पूरी हो जाएंगी इंशाअल्लाह तबारक व तआला। हाँ दोस्तों, आज इस वीडियोस में आपके सामने एक ऐसी शानदार बबरकत वाली दुआ पेश करेंगे जिसको आपने इससे पहले नहीं किया होगा। एक बार ज़रूर कीजिए। गोला से उठने से पहले जो गोला आप बना करके बैठेंगे, जिसमें अमल पेश करेंगे, जिस जगह पे आप दुआ पढ़ेंगे, उस गोला की बात कर रहे हैं। उस गोला से उठने से पहले आप इसका कमाल खुद ही देखेंगे। तो आप एक बार इस दुआ के लिए ज़रूर पढ़िए जो आपके सामने वीडियोस में हम पेश करेंगे। किस तरकीब से दुआ पेश की जाएगी, पढ़ी जाएगी, कैसे ये अमल किया जाएगा, कौन सा एक नाम आपको पढ़ना है और कैसे आपको अकेले में बैठ जाना है, ये सारी बातें आपके सामने हम पेश करेंगे। शुरुआत करने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए, घंटी को दबा करके ऑल पे भी रख लीजिए, जिससे कि हर आने वाली वीडियोस आपके पास में सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, अगर आपके मकान में कोई शख्स परेशान रहता है, बीमारी जकड़े हुए है या वो बीमारी में हमेशा मुब्तला रहता है, तो ऐसे हालात में भी ये अमल आप कर सकते हैं। अगर आपके मकानात में रोज़ी में, रिज़्क़ में बरकत नहीं है, या आपके घर में मोहताजी है, आपके दुकान में रुकावटें हैं, आपके दुकान में बरकतें बिल्कुल नहीं हो रही हैं, ऐसी हालात में भी आप इस शानदार अमल के लिए भी कर सकते हैं। और ये अमल आप ही नहीं बल्कि आपके घर में हर शख्स इस अमल के लिए बहुत ही आसानी के साथ में कर सकते हैं। तो आप इस अमल को एक बार ज़रूर करने की कोशिश कीजिए। आपके मकान से तंगी दूर हो जाएगी, रिज़्क़ आना शुरुआत हो जाएगा। अगर आपके कारोबार में रुकावटें हैं तो रुकावटें ख़त्म हो जाएंगी, कारोबार आपका चलना शुरुआत हो जाएगा। अगर किसी बीमारी की वजह से अमल करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला आपको उस बीमारी से शिफा मिल जाएगी। अगर आपके अंदर बीमारी नहीं है, किसी और शख्स के आपके फैमिली में कोई बीमारी है, जो लाइलाज बीमारी है, तो आप चाहते हैं कि मैं उससे छुटकारा पा लूँ और अल्लाह तबारक व तआला आपको शिफा दे दे, तो आप इस अमल को एक बार ज़रूर कर लीजिए दोस्तों, क्योंकि ये बाबरकत वाला, बेशुमार बरकत वाला ये अमल है। लेकिन अमल के दौरान जिसके लिए आप अमल कर रहे हैं, बीमारी के लिए, रोज़ी रोज़गार के लिए, या रिज़्क़ के लिए, या तंगी मोहताजी के लिए, या कारोबार में रुकावटों के लिए, जिस काम के लिए आप अमल कर रहे हैं, वही एक चीज़ आपको अपने जहन में रखना होगा। अमल के दौरान जैसे कि आप अमल कर रहे हैं, अमल करने के वक्त आपको किसी बीमारी से शिफा चाहिए, तो अमल करने के दौरान पहले संतुष्ट होकर बैठ जाइए। बैठने के बाद में उस बीमारी के बारे में सोचना शुरुआत कीजिए, जहन में लेके आइए और सोचिए। सोचने के बाद में आपको ये ख्यालात लेकर के आने हैं कि ये दुआ मैं पढ़ रहा हूँ इस बीमारी से छुटकारा पाने के लिए, इससे मुझे शिफायाब होना है। अल्लाह तबारक व तआला को तसव्वुर में रखिए कि मैं खुदा की बारगाह में दरख्वास्त कर रहा हूँ, गुजारिश कर रहा हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस बीमारी से मुझे जल्द से जल्द शिफायाब फरमा दे। तो इस दौरान, अमल के दौरान आपको जहन में रखना है और अमल को जारी कर देना है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आप
دیکھیں گے کہ عمل آپ کا کمپلیٹ ہوگا اور جو بیماری کے بارے میں آپ سوچے ہیں وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کچھ ہی دن میں ختم ہوتی چلی جائے گی۔ بس یہ عمل سچے من سے اور یقین سے کر لیجئے، جس میں آپ کو بتا رہا ہوں اس ترکیب سے کیجئے۔ چلیے دوستو، میں شروعات کر رہا ہوں کیسے عمل کیا جائے گا۔ دوستو، عمل کی شروعات کرنے سے پہلے اگر آپ ناپاک ہے تو پاکی حاصل کریں گے، اس کے بعد میں آپ وضو بھی کر لیجئے، اور آپ کسی بھی وقت صبح سورج نکلنے کے بعد میں، شام سورج ڈوبنے تک، یا سورج ڈوبنے کے بعد میں، رات میں، پھر صبح تک، جس وقت آپ یہ عمل کرنا چاہیں آرام سے کر سکتے ہیں، کوئی تکلف والی بات نہیں ہے۔ جب بھی آپ کے پاس میں وقت ہو، جب بھی جی چاہیں اس وقت اس عمل کو آپ کر سکتے ہیں۔ کرنا کیا ہے، آپ پاکی حاصل کیجئے، اس کے بعد میں ایک ایسی جگہ دیکھ لیجئے جس جگہ پہ کوئی زیادہ آتا جاتا نہ ہو، اور وہاں پہ ایک آپ گولا بنا لیجئے۔ جس جگہ پہ آپ بیٹھنا چاہتے ہیں اس کے ارد گرد ایک گولا بنا لیجئے۔ اگر مٹی کی زمین ہے تو آپ انگلی کے اشارے سے بھی گولا بنا سکتے ہیں، اپنے ناخن کے اشارے سے گولا شہادت کی انگلی سے بنا لیجئے، بس ہلکا سا ایک نشان لگنا چاہیے۔ گولا بنا لیجئے، بیچ میں اطمینان سے آپ بیٹھ جائیے، اگر فرش پہ ہیں پھر بھی کسی مٹی سے نشان لگا لیجئے، گولا بنا لیجئے۔ اس کے بعد میں عمل کی شروعات کیجئے، بیٹھ جائیے اطمینان سے، عمل کی شروعات کرنا ہے۔ وہی بیماری آپ کو ذہن میں رکھنا ہے۔ روزی میں برکت چاہیے تو روزی روزگار ہونے کے لیے اس پرابلم کو ذہن میں رکھیے، اور اطمینان سے جیسے تشہد میں، اتحیات میں بیٹھتے ہیں، جیسے نماز میں، اس پرکار سے آپ کو بیٹھ جانا ہے۔ اب ایک دعا پڑھنا ہے جو آپ کے سامنے ہم پیش کریں گے۔ بیٹھ جائیے، بیٹھنے کے بعد میں 3 بار درود پاک اول آخر میں پیش کیجیے۔ بیچ میں آپ کو پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا قاسم اللہ الصمد، یا قاسم اللہ الصمد، یا قاسم اللہ الصمد۔ یہ نام آپ کو ریپیٹ کرتے رہنا ہے۔ کتنی مرتبہ آپ کو ریپیٹ کرنا ہے؟ 111 مرتبہ آپ کو یہ نام ریپیٹ کرتے رہنا ہے۔ اول میں آپ کو 3 بار درود پاک پیش کرنی ہے، بیچ میں آپ کو یہ یا قاسم اللہ الصمد، یہ آپ کو دعا پڑھنا ہے 111 مرتبہ۔ اس کے بعد میں پھر آپ کو 3 بار درود پاک پیش کرنی ہے۔ بس آپ جیسے 111 مرتبہ کمپلیٹ کریں گے، لیکن اتنا یاد رکھیں دوستو کہ جب بھی عمل کریں اس وقت آپ کو وہ تصور کرنا ہے جو آپ کی پرابلم ہے، اور ایک ہی پرابلم اپنے ذہن میں آپ کو تصور کرنا ہے، جو آپ کی ایک پرابلم، چاہے رزق میں برکت کے لیے ہو وہ اس کو رکھ لینا ہے، بیماری سے شفا کے لیے ہو تو اس کو ذہن میں رکھنا ہے، کاروبار چلنے کے لیے چاہیں تو اس کو ذہن میں رکھنا ہے۔ انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی یہ خواہش پوری ہو جائے گی اور کچھ ہی دن میں کمپلیٹ بھی ہو جائے گی۔ اللہ حافظ۔